नंबर 1 चिश्ती रसूलुल्लाह। हाँ, और ये ना समझना कि किताबें बदल गई हैं, और ना ये धोखा देना, तुम्हारे बड़ों ने मुनाजरे लड़े हैं इसकी हक में। शिबली बोले इस तरह पढ़, ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली रसूलुल्लाह। और खत्मे नबूवत के डाकुओं, शिबली को रसूल बनाने वालों, ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली रसूलुल्लाह। इन्होंने फिर पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली रसूलुल्लाह। अब बात ये, इन्होंने शिबली को क्या कहा? कौन है? काफिर है। इनके उलमा ने लिखा, शिबली ने जितनी बातें की हालत सुकर और मस्ती में की, खबरदार जीन हार हरगिज़ ऐसे मुगल सूफिया के बारे में जबान न खोलना। तुम बकी जा रहे हो, तुम्हारे काबिर कह रहे हैं न खोलना, तुम बकी जा रहे हो। खबरदार जीन हार हरगिज़ ऐसे मुगल सूफिया के बारे में जबान न खोलना। तुम बकी जा रहे हो, तुम्हारे काबिर कह रहे हैं न खोलना, तुम बकी जा रहे हो। और तुम्हारे आला हजरत, जिसकी वजह से तुम्हारे फिरके का नाम है बरेलवी फिरका, उन्होंने फतावा रज़विया में सबा सनाबिल की तारीफ की और कहा कि रसूलुल्लाह की बारगाह में मकबूल है, उसमें भी चिश्ती रसूलुल्लाह निकल आया। अगर आला हजरत को पता था चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा हुआ है तो आला हजरत गए, और अगर नहीं पता था तो आला हजरत की बुजुर्गी गई। उन्हें पता ही नहीं लगा कि मैं केड़ी किताब पे कोट करना हुआ, क्योंकि ये तो कहते हैं वो गौसे वक्त था, वो तो पूरी कायनात को एक राई के दाने की तरह हथेली पे देखते थे। उन्होंने नहीं पता लगा कि ये कूड़ लिखे है, और झूठ बांधा कि नबी इस्लाम की बारगाह में मकबूल है। और दूसरे जो इनके सेकंड आला हजरत है, पीर मेर अली शाह साहब अल मारूफ टार्जन, जिनका मैंने नाम रखा है, जो गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल के मुकाबले पे इन्होंने लॉन्च किए थे, उन्होंने क्या मुनाजरा करना था, उन्होंने तो तहकीकुल हक फी कलिमतिल हक में खुद चिश्ती रसूलुल्लाह को मार्फत की बात का, और शुक्र करो मुनाजरा नहीं जो होया उस दज्जाल नाल। कहते नहीं, लाहौर जाके बैठ गए थे, वो कादियान तू आए नहीं, सरकार वो नहीं आया था, तुसी पहुंच जाते ना, निगाह मार के साड़ देंगे ना उन्होंने। वो इसलिए नहीं आया था कि ग्रेट ब्रिटेन ने कहा था कि इसने गुंडे रखे हुए यहां पे तो तुम्हें मार देंगे, क्योंकि यहां से पठान भी काफी सारे साल ले गए थे वो, तो इसलिए वो एक अमन की वजह से उसको उन्होंने निकलने नहीं दिया। चलो वो नहीं निकला, इसका काम था ना कि ये वहां पे जाता, 1 घंटे की ड्राइव थी ना, पहुंच जाता वहां पे और जाके ललकारता उसे। और दूसरी तरफ आपको कहानियां करा रहे हैं जी, उनको नबी इस्लाम ने ख्वाब में कहा था कि सुबह तू कलम को हुक्म देगा, कलम खुद लिखेगी, अल्लाह से डर जाओ। रसूलुल्लाह ने तो कातबीने वही रखे हुए थे, हुजूर को तो अल्लाह ने कोई ऐसी कलम नहीं दी जो कुरान लिखती हो, तो पीर मेली के पास कहां से आ जानी थी कलम? कूड़ झूठ मार दे जाए, और झूठ पकड़े जाते हैं इनके। तो चिश्ती रसूलुल्लाह उन्होंने भी मार्फत की बात कहा। और फिर इनके जो चाचू हैं अशरी थानवी साहब, उन्होंने अस्सुन्नतुल जलिया फिल चिश्तियतिल अलिया में चिश्ती रसूलुल्लाह का झूठा दिफा किया, और मैं इसका पोस्टमार्टम कई दफा कर चुका हूं अल्लाह के फजल से। ये एक हवाला। दूसरा हवाला मैंने दिया था कश्फ मजूब में, साहब और सुकर के चैप्टर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे झूठा इल्जाम लगाया कि उन्हें अपनी सहाबी की बीवी पसंद आ गई, और उस सहाबी के दिल में उसकी बीवी की नफरत डाल दी, और उस सहाबी ने तलाक दी, और नबी इस्लाम ने फिर उनसे शादी कर ली सईदा ज़ैनब से। हालांकि बात कुछ और थी। इससे उन्होंने रिजल्ट निकाला कि बायजीद का शुक्र इससे साबित होता है। अगर बायजीद जो है वो कोई इस किस्म की हरकत कर लेता था तो क्या हुआ, नबी इस्लाम ने भी तो इस तरह किया, नाउज़ुबिल्लाह। और जुनैद बगदादी का साफ साबित किया कि जिस तरह हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम भी तो साहबी की बीवी के ऊपर आशिक हुए और उसे कत्ल करवा के शादी कर ली। तौरात का झूठा वाकया, और खुद इनके पीर करम शाह साहब कह रहे हैं ये काफरों ने वाकयात हमारी किताबों में दाखिल किए हैं, उन्हें पता ही नहीं चला काफिर किन्हों कहता है। कश्फ मजूब लिखने वाले ने, और कश्फ मजूब का मुकदमा खुद लिखा। ज़ियाउल कुरान पब्लिकेशन में तफसीर के दौरान सूरह अल अहज़ाब की आयत नंबर 37 के कॉन्टेक्स्ट में लिखा यह वाकया काफिरों ने दाखिल किया, और कश्फ मजूब प्रिंट करते हुए उस किताब की तारीफ कर दी। यह इनका इल्मी लेवल है। 2 हवाले हो गए। तीसरा हवाला तज़किरतुल औलिया में इनके फरीदुद्दीन अत्तार, जिनको मंगोलों ने उसने लिखा लिवाई आज़म मिन लिवाई मोहम्मद बायजीद बुस्तामी के बारे में कि वो ये कहता था कि मेरा झंडा मोहम्मद के झंडे से बड़ा होगा, क़यामत के दिन मोहम्मद और तमाम अंबिया मेरे झंडे के नीचे होंगे, और मैं कसमियां कहता हूं उन कहना बाबे रिटोन सन ओए सारे ही टोन ने कलम उठे ने ना दो ओए कलम उठे ने ते नबी उते भोंक देने बा खुदा दीवाना बाश बा मोहम्मद होशियार, कहते हैं वो अल्लाह उनके मुंह से बोल रहा था। इसके अलावा और बहुत सारी जो है ना वो तावीलात हैं। मसलन ये जो मिर्जा साहब जो है ना अपनी उन्होंने वो बनाए हुए लोगों को कहते हैं कि मेरा झंडा लिवाई आज़म मिन लिवाई मोहम्मद,
میرا جھنڈا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے سے بڑا ہے. ٹھیک ہے. اب اصل میں یہاں یہ بیٹ میں نہیں جا رہے کہ یہ صوفیاء ایک ٹرم کے تحت یہ لفظ بول رہے ہیں. ٹرم کیا ہے؟ وحدت الوجود. یہ خاص کیفیت ہے، جذب کی خاص کیفیت ہے، یہ کوئی عام بات نہیں ہے. اب میں اس کی تعویل کر رہا ہوں جو ہے نا لوائی اعظم من لوائی، میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہے. صوفیاء یہ کہتے ہیں کہ یہ جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام طور پہ گئے تو وہاں درخت میں سے آواز آئی انی انا اللہ رب العالمین، تو اللہ تعالیٰ بوٹے سے بول سکتا ہے، زبان ولی سے نہیں بول سکتا. تو اب یہ زبان بایزید کی نہیں تھی، زبان ان کی ایک نام رائی ہو رہا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہے. تو اللہ کا جھنڈا تو محمد کے جھنڈے سے بڑا ہوگا. یہ باطل تعویل اعلیٰ حضرت نے لکھی ہے. لو آج نواں تحفہ لے جاؤ. اوے اعلیٰ حضرت مننے والے ہو تو ابے نے فتاوی رضویہ چ لکھا ہے کہ بازید کے منہ سے اللہ بول رہا تھا جب وہ یہ کہہ رہا تھا کہ میرا جھنڈا محمد کے جھنڈے سے بڑا ہوگا. لہذا صرف حنیف قریشی نہیں فارغ ہوتا یہ بات کر کے، اعلیٰ حضرت بھی گیا. آج دی ڈیٹ اعلیٰ حضرت بھی گیا. آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ حنیف قریشی صاحب کی ذاتی رائے ہے. ہم تو کہتے ہیں کتابیں بدل گئی ہیں. اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ میں یہی تعویل کی ہوئی ہے. وہ تو ہم نے دریافت کیا کہ جھنڈا ہوگا بازید کا بھی، لیکن وہ ہوگا جو بخاری میں لکھا ہے کہ ہر خائن کے لیے ایک جھنڈا ہوگا، اور میدان محشر میں کہا جائے گا کہ اس خائن کے لیے جھنڈا ہے. لوگ دیکھ لیں اس نے خیانت کی ہے. تمہارے بابوں نے ہمارے نبی کے ساتھ خیانت کی ہے، اور دیکھو پھر اللہ تعالیٰ نے کیسا بدلہ لیا ہے. کڈی وڈی بلا تو آڈے چھڑ دیتی ہے. میرا نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شے ہی کوئی نہیں. تین والے ہو گئے جی. چوتھا حوالہ تذکرۃ الاولیاء میں یہی بازید کہتا ہے میں ہی عرش ہوں، میں ہی کرسی ہوں، میں ہی ابراہیم ہوں، میں ہی موسیٰ ہوں، میں ہی عیسیٰ ہوں، میں ہی محمد ہوں، نعوذ باللہ میں ہی حق ہوں. نعوذ باللہ. غلام احمد قادیانی دجال نے تو امتی نبی کہا تھا، نے ڈائریکٹ کہا کہ میں محمد ہوں. نعوذ باللہ. اور پانچواں حوالہ وہ کشف المحجوب اور تذکرۃ الاولیاء دونوں میں موجود ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی طرف انہوں نے ایک گستاخانہ خواب منسوب کیا کہ انہوں نے خواب میں دیکھا کہ نبی علیہ السلام کی قبر مبارک میں اترے ہیں اور ان کی ہڈیاں چن رہے ہیں اور بعض کو بعض سے الگ کر رہے ہیں. یہ الفاظ ہیں. وہ کہنا جی خواب پہ تو کوئی کنٹرول نہیں. اور بھائی بھی کہنا کوئی کنٹرول نہیں. اللہ دے بندے ہو تو بابیا نو نہ اپنے پیشاب ہوتے کوئی کنٹرول ہے؟ ٹھیک ہے نہ منہ جو کٹ دے رہے ہوتے کوئی کنٹرول ہے؟ کدے کہہ دے کہ جی مجذوب ہو گئے نے، مجنون ہو گئے نے. انہوں پتا ہے کوئی کنٹرول نہیں تو. لیکن اس کو تم شیطانی خواب کہو نا، رحمانی خواب کیوں کہہ رہے ہو؟ امام حنیفہ کا تو پتہ بھی نہیں ہوگا، ان کا کوئی لینا دینا نہیں، ان کی طرف منسوب کیا انہوں نے. کیا اللہ تعالی اپنے بندوں کو اپنے نبی کے بارے میں یہ خواب دکھائے گا کہ تم قبر سے اتر کے ان کی قبر مبارک میں اتر کے ہڈیاں سمیٹو؟ نعوذ باللہ. اور کوئی جھوٹا خواب کڑنا سی میرے کو پوچھ لے. میں بھی بریلوی رہا، کہتے ہیں امام حنیفہ نے خواب میں دیکھا میں نبی علیہ السلام کے برتن جمع کر رہا ہوں، آپ کی لاٹھی، آپ کا کرتا مبارک. تو اس سے وہ سنتیں جمع کرنے کی ذمہ داری ان کے ذمہ لگی. علیحدہ بات ہے کہ حدیث کی کوئی کتاب نہیں امام حنیفہ نے لکھی، جہی ذمہ داری لگی سی وہ پوری بھی کوئی نہیں ہوئی. جنہوں نے کتابیں لکھی ہیں وہ ہم نے احترام سے رکھے ہوئے ہیں سامنے. باقی وہ فقیہ تھے، وہ ہم ان کو مانتے ہیں، محدث نہیں تھے. محدثین یہ ہیں. کہتے ہیں انجینئر صاحب بابوں کو نہیں مانتے. ہم ان بابوں کو مانتے ہیں جو کتابوں کو مانتے ہیں، جو کتابوں کے غدار ہیں، جو ہمارے نبی کے غدار ہیں، ان کو ہم بابا نہیں مانتے. دیکھ لیں امام بخاری، امام مسلم کوئی میرے باؤ اجداد تو نہیں ہے. میں نے ان کی کتابیں اپنے ٹیبل کے اوپر رکھی ہوئی ہیں، تو میں ان کو کتنا احترام کے درجے پہ رکھتا ہوں کہ میں نے ان کی کتابیں ان کی غیر موجودگی میں اپنے ٹیبل کے اوپر رکھی ہوئی ہیں، تاکہ میں اس کو پڑھ کے نماز کا طریقہ سیکھ سکوں اور تمہیں بتا سکوں کہ میری نماز وہ ہے جو بخاری مسلم میں لکھی ہوئی ہے، اہل سنت کی نماز، اور تمہاری نماز قادیانیوں والی ہے. حنفی بریلوی، حنفی دیوبندی، حنفی قادیانی. قادیانی فقہ میں حنفی ہیں، بغیر رفع الیدین کے نماز پڑھتے ہیں. ہم اور ہمارے اسٹوڈنٹ اہل سنت کے منہج میں ہیں جو بخاری مسلم میں لکھا ہوا ہے اس کے مطابق نماز پڑھتے ہیں، رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین، جو کہ تمہارے غوث پاک نے بھی طریقہ وہی لکھا ہے غنیۃ الطالبین میں، رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین. میرا خیال ہے اتنی خوراک آج کے لیے کافی ہے. صلو علی محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحاب محمد وازواج محمد وامت محمد